वालियों को साड़ी पहनने का मौका मिल गया, पीछे वालियों को मिला ही नहीं। साड़ियां अपने झोले में पैक करके लेके आई थी। वो इस सुबह योग किया, उसके बाद इंडिया टीवी का कार्यक्रम शुरू हो गया, उसके बाद अब दोपहर वाला शुरू हो गया, अब घर जाके पहन लेना। It's all fine till now. आप साड़ी पहन के भी अच्छी लगती हैं, आप सलवार सूट में भी अमृता जी की तरह अच्छी लगती हैं, और मेरी तरह से कोई ना भी पहने तो भी अच्छे लगते हैं। अबे ओ हम तो लोक लज्जा के लिए पहन लेते हैं। बच्चों को कौन कपड़े पहनाता था पहले? हम तो 8-10 साल तक तो ऐसे नंगे घूमते रहते थे। भाई रामदेव को बिना कपड़ों को ही लड़कियां अच्छी लगती हैं। अब तो बयान सही भी हो गया। अब कहा तकलीफ बेशर्मों को, ये बेशर्म दलाल लोग पहले खुद कहेंगे बिना कपड़ों की महिला अच्छी लगती है, बाद में कहेंगे मैं हो गया वो होगा। देख हजरत हारिस अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, यह मुस्नद अहमद इब्न हंबल में भी है, तिरमिज़ी में भी है, क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना। ये एक रिवायत में इजाफी अल्फाज है, अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना, दूसरी में नहीं है। इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन के बाद शुरू हो जाती है बिल जमाअते व समअ व ताअते वल हिजरते वल जिहाद फी सबीलिल्लाह। मुसलमानों में तुम्हें 5 बातों का हुक्म दे रहा हूं, और यह हुक्म अल्लाह ने मुझे दिया है। हालांकि आपको भी हुक्म देने का इख्तियार है, लेकिन आपने ताकीद के लिए कहा, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, मैं पहुंचा रहा हूं। इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना बिल जमाअते व समअ व ताअते वल हिजरते वल जिहाद फी सबीलिल्लाह। जरा दयानतदारी के साथ हाथ उठाए इन मजमे में से वो लोग जिन्होंने पहले कभी ये हदीस सुनी है। एक तो इधर मैंने हाथ देखा है, इसका चर्चा ही नहीं हमारे यहां। क्यों? ये उस लेवल से मुताल्लिक है जिस लेवल पे हम सोचते ही नहीं। इकामत दीन की जिद्दोजहद, निजाम को बदलने की जिद्दोजहद, ये हमारे जहन से खारिज, हमारे तसव्वुर दीन से खारिज। देखिए वो जो है बुनिय अल इस्लाम वाला खम्सिन, इसमें अमर नहीं है, ये खबर है सिर्फ। इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर कायम है, शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह व इकामिस सलात व इताई ज़कात व सौम रमज़ान व हज्जिल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला। ये हदीस किसको नहीं मालूम? वतन याद ना हो, ये बात दूसरी है। किसको नहीं मालूम 5 अरकान इस्लाम हुजूर ने बताए हैं? हालांकि वहां यह है मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूं, और चर्चा ही नहीं है हमारे यहां। जिस गांव जाना नहीं उसका रास्ता क्या पूछना, जो काम हमने करना ही नहीं, उसके जो लवाजिम हैं उनके तस्करे की क्या जरूरत है? यह है हमारा इस वक्त का आम मुसलमानों का तसव्वुर। ज्यादा से ज्यादा यह कि दीन को फैलाओ, पहुंचाओ, किताबों से, रिसालों से, वीडियो से, ऑडियो से, मवाइज से, दर्स कुरान से, तर्जुमा कुरान से। या तो यह कि अपनी जाती नेकी का तसव्वुर है, और या फिर उससे ऊपर सिर्फ यह दावत व तबलीग। इससे ऊपर की तीसरी मंजिल जिसे इकामत दीन कहा जाए, जो खुसूसी अल्फाज हुजूर के लिए 3 मरतबा कुरान में आए, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ लियुज़हिरहू अला दीन कुल्ली। किसी और नबी के लिए 1 दफा भी नहीं आए, हुजूर के लिए 3 दफा आए। सूरह तौबा, सूरह फतह, सूरह सफ। ये चूंकि चीज हमारे ज़हनों से निकल गई है, लिहाजा उसके जो मुताल्लिकात हैं उसकी तरफ भी तवज्जो नहीं है। सीधी सी बात है, मंतकी बात है। जिस गांव जाना नहीं उसका रास्ता का है को पूछना। ये 5 चीजें हैं लाजिम। जमात की शक्ल में रहो, ये भी फरमाया अलैकुम बिल जमाअह, ये हुजूर की हदीस है, अलैकुम बिल जमाअह, लाजिम जमात की शक्ल में रहो। और हजरत उमर का कौल है, और आपको मालूम है कि सहाबी का कौल भी हदीस कहलाता है। हजरत उमर फरमाते हैं ला इस्लाम इल्ला बिल जमाअह वला जमाअह इल्ला बिल इमारा वला इमारा इल्ला बिल इताअह। कोई इस्लाम बगैर जमात के नहीं, कोई जमात बगैर इमारत के नहीं, और कोई इमारत बेफायदा है अगर उसकी इताअत ना हो। तो पहला हुक्म बिल जमाअह व सम, और सुनो। सुनने के लिए वाबस्ता रहना होगा, वाबस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख। अब ये नहीं हो सकता था कि हुजूर पर कोई बात आई है तो आप खुद हर एक के घर जा जाके उसको पहुंचाएं। आप वाबस्ता रहें उस नज़्म जमात के साथ।
جیسے کہ درخت کا پتا جو ہے اس تک بھی جڑ سے لے کر جو غذا آ رہی ہے درخت کے پتے تک پہنچ رہی ہے. تو پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ, اس پیوستگی کے ساتھ, تاکہ وہ سارے احکام آپ تک خود بخود پہنچے. وَالطَّاعَةُ اور اطاعت, تین چیزیں ہو گئی, بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. اور میں اس کی حقیقت پہلے بھی بیان کر چکا ہوں. ہجرت, اس کی بنیاد کیا ہے؟ حضور سے پوچھا گیا ای الہجرت افضل یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل ہجرت کون سی ہے؟ فرمایا ان تہجر ما کرہ ربک, ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے. آج اپنے گریبان میں جھانکیے, جو چیز زندگی میں غلط ہے شریعت کی روح سے طے کیجئے کہ اب نہیں ہوگی, اب ختم کر دوں گا, ہجرت شروع ہو گئی آپ کی. گریٹ ون. ان تہجر ما کرہ ربک, ہر اس چیز کو ترک کر دو, چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں. اور آخری ہجرت تو آئے گی وہ اقامت دین کے آخری مرحلے میں, جب اقدام ہوگا, جب نظام کو چیلنج کیا جائے گا, پھر جو ہجرت ہوگی وہ فرض ہجرت ہوتی ہے. مدینے کی ہجرت فرض تھی, ہجرت حبشہ فرض نہیں تھی. وہ تو جن لوگوں کی ہمت جواب دے رہی تھی اور جو پرسیکیوشن ہو رہی تھی اور جو تشدد ہو رہا تھا اس کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے, انہیں اجازت دے دی گئی کہ ٹھیک ہے چلے جاؤ, حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ. مدینے کی ہجرت فرض تھی. اگر کوئی ہجرت نہیں کر رہا, ما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا, تو اے مسلمانوں تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے. بلکہ سورہ نساء میں اس کو بھی ایک طرح کا نفاق قرار دیا گیا. تو وہ ہجرت بڑی ہجرت ہے, گھر بار چھوڑ کر. اور مکے والے جو گئے تھے چھوڑ کر, وہ قریش کے بھیڑیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر گئے تھے اپنے گھر والوں کو, اور ان کا سارا گھر کا سامان لوٹا گیا تھا, اور اس سارے سامان سے وہ کیپٹل فراہم کیا گیا تھا جس کو لے کر ابو سفیان کا قافلہ گیا تھا شام کی طرف, جس کا حضور نے پیچھا کیا تھا, لیکن وہ نکل گیا تھا. جب وہ واپس آ رہا تھا تب حضور نے پھر اس کو کنفرنٹ کرنے کے لیے مدینے سے باہر نکل کر پروگرام بنایا, لیکن وہ اللہ کو کچھ اور منظور تھا. ادھر سے لشکر آ گیا اور جنگ ہو گئی, جنگ بدر ہو گئی. تو ہجرت کیا ہے؟ شروع سے ہجرت کیا ہے؟ ان تہجر ما کرہ ربک, اور سب سے اوپر کیا ہے؟ گھر بار, اپنے آباء و اجداد کی وطن, جہاں آپ کے آباء و اجداد دفن ہے, چھوڑو جاؤ, اور جاؤ وہاں جہاں پوری طاقت مرکوز ہو جائے, تاکہ آپ نظام باطل کو چیلنج کرنے کے لیے ساری طاقت ایک جگہ جمع کر سکیں. اور جہاد پوچھا گیا ای الجہاد افضل یا رسول اللہ, سب سے افضل جہاد کون سا ہے اللہ کے رسول؟ فرمایا ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ, کہ اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو, اسے اللہ کا مطیع بناؤ. وہ سرکش ہے. گریٹ. وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء, یہ نفس جو ہے امارۃ بالسوء, برائی کا حکم دینے والا ہے. اس کے خلاف کشاکش کرو اور اس کو دباؤ, اسے اللہ کے سامنے جھکاؤ. یہ جہاد افضل ہے. اور بلند ترین جہاد قتال فی سبیل اللہ, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص. یہ ہے وہ حدیث